अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो एक बहुत जो मेरे लिए काबिले तहसीन बात है ना, वो ये है कि अभी 2 दिन पहले मेरे ऑफिस में मेरे एक बहुत अच्छे भाई हैं, उनकी बेटी डॉक्टर है। और मेरी एक कोलीग है पीछे एक स्कूल की, उनका बेटा जो है वो डॉक्टर है। तो उन दोनों फैमिलीज़ को मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मिलाया। वो एक दूसरे से बहुत खुश थे और मैं भी खुश हूँ, और दुआ है कि अल्लाह ताला इन बच्चों की किस्मत अच्छी करे और ये अच्छे तरीके से अपनी आने वाली ज़िंदगी जो है उसको गुजारें भी, इंजॉय भी करें, इबादत भी करें और बड़ों के लिए भी बायस सुकून हो। एक बात जो मेरे लिए थोड़ा सोचने की थी और मेरा दिल भी किया कि मैं गाइडलाइन दूँ। अब बच्चे जो है उन्हें मेडिकल में बहुत पढ़ना पड़ता है, बेटियों को इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन 24 घंटे तो कहीं भी नहीं पढ़ना पड़ता। मतलब रहती हैं ये बच्चियाँ हॉस्टल्स में या जो भी अरेंजमेंट होता है। अब ये है कि कोई भी फैमिली बच्ची को देखने आती है या पेरेंट्स बातचीत करते हैं तो अक्सर पेरेंट्स जो है वो इस चीज़ का इजहार करते हैं कि बच्ची जी बस पढ़ती रही है, इसको घरेलू लिहाज से जो अमूर है ये वो उनका नहीं पता। ज़ाहिर है जो भी फैमिली आपके पास बच्चे का रिश्ता लेकर आई है वो भी पढ़ी लिखी है, उनका बच्चा पढ़ा लिखा है, उन्हें इन चीज़ों का अंदाज़ा है। हम कोई पत्थर के दौर में थोड़ी रह रहे हैं कि डॉक्टर बहुएं बेटियां जो है उसने बर्तन क्यों नहीं धोए, उसने या सफाई नहीं की या ये वो, तो इस पर कोई लड़ाई झगड़ा होगा या उनके ज़िम्मे ये काम होंगे। लेकिन एज अ कपल जो है वो 24 घंटे अगर मुलाजमा है भी या नहीं है तो छोटे मोटे काम जैसे चाय बनानी है, कोई नाश्ता तैयार करना है, या मिल बैठ के कोई फैमिली में पार्टी है, लोग आए हैं, टेबल पे बर्तन रखने हैं, या ये चीज़ें जो हैं वो उसको हद तक का मेज़ नहीं समझना चाहिए। अब मेरी भी एक दो फैमिली से बात हुई तो इन्होंने एक मदर जो मेरे लिए बहुत रिस्पेक्टेबल है, उन्होंने मुझे कहा कि हमारी बेटियों का ये जहन है कि अगर उन्होंने भी लोगों के आगे ट्रालियां पेश करके तो फिर रिश्ता पसंद करवाना है तो फिर उनकी डिग्री की क्या इज़्ज़त है। तो मैंने उन्हें कुछ नहीं कहा, ज़ाहिर है बेटी की मदर हैं और मेरी भी बेटी होगी जो भी डॉक्टर है या जिससे भी मेरी बातचीत हुई। लेकिन ये डॉक्टर बेटियां जो हैं वो हॉस्पिटल्स में हर तरह की, जिस मर्ज़ी ज़ात का बंदा आ जाए, जिस मर्ज़ी इल्म का, अक्ल का, समझ बूझ का आ जाए, उसके आगे मेडिसिन की ट्राली भी लाएंगी, उसको ट्रीट भी अच्छे से करेंगी, क्योंकि ज़ाहिर है मरीज़ के साथ जो है वो इश्तियाल में तो नहीं आया जाता, तो वो किस लिए कि वो तनख्वाह मिलेगी। तो आपने जिन लोगों के साथ ज़िंदगी गुजारनी है, अगर उनके साथ आप मतलब कोई चाय का कप नहीं पी सकते, बैठ नहीं सकते, बात नहीं कर सकते, तो खाली अपनी रिस्पेक्ट तो बंदा नहीं ना करवा सकता, अगले की रिस्पेक्ट से ही आपको रिस्पेक्ट मिलनी है। इज़्ज़त इज़्ज़त का वर्थ है। दौलत जो है वो अल्लाह ताला ने देनी है। और मुझे एक बहुत अच्छी बात जो है वो ये लगी तारक भाई की कि उनकी माशाल्लाह 4 बेटियां डॉक्टर हैं, 2 बच्चे, एक बेटा जो है वो टॉपर था बोर्ड का, लेकिन उसने कहा कि मैं मेडिकल में नहीं जाना चाह रहा। एक बेटी डी फार्मेसी की हुई है, लाहौर में ले रही है 1 लाख से पे भी, और 20% उसको कमीशन भी मिल रहा है। बाकी 3 बेटियां सेल्फ फिनांस पे उन्होंने करवाई हैं, और इस बेस पे कि पॉइंट्स में बच्चे का मेरिट जो है वो ना रह जाए, तो उन्होंने कहा चलो डॉक्टर ही बनना है तो सेल्फ फिनांस पे बना दिए भी। मतलब एक इस सोसाइटी में जहाँ हमारी लमसम वसाइल है, ये बहुत बड़ी बात है। तो फिर उनसे जब बात हुई रिश्ते के मामले में तो उन्होंने कहा मैंने तो ना किसी से बड़े बच्चे का भी किया, तो सिर्फ ये है कि एक दफ़ा लड़के का जो है ना वो वेरीफाई करवाया कि बच्चा जो है उसमें कोई नशा वशा या बुरी आदत तो नहीं है। तो बच्चा भी डॉक्टर था, बच्ची भी। उसके वालिद ने पूछा कि आपने हमसे कुछ भी नहीं पूछा, तो उस मेरे भाई ने कहा, बड़ी अक्लमंदी की बात की, मैंने भी उससे सीखा है कि जब लड़की भी डॉक्टर है, लड़का भी, तो अपना ये सारा कुछ कर लेंगे, अब मैंने क्या पूछ के करना है जायदादें ज़मीनें या कुछ भी, बस ठीक है आप लोग शरीफ हैं।
اور الحمدللہ دوسری بیٹی کا بھی ان کا تقریباً فائنل ہو چکا ہے، اور یہ ایک بچی جس کا میں نے ان سے گزارش کی تھی کہ طارق بھائی چلے میری دوست کے ہاں بھی اچھے انسان ہیں وہ بھی، تو ہم مطلب آپس میں بات کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ تو سادگی جو ہے نا اللہ تعالیٰ کو جو بہت پسند ہے نا، آپ یقین کریں کہ اتنا سادہ نیک سا بندہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اتنے ہی مطلب اس کے جو ہے نا وہ مقدر اور راستے سیدھے کیے ہوئے ہیں۔ وہاں پہ بھی بات ہوئی تو انہوں نے بھی کہا کہ بیٹی جو ہے نا وہ چائے، میں کہ چائے بنانا کیڑا کام ہے، چولہے پہ رکھنا پانی، اس میں ڈال دیں، تھوڑی سی لاچیاں سونف ڈالنے ہیں تو پھر پتی چینی ڈال دیں، پاس کھڑے ہو کے چائے باتیں کرتے رہیں، دودھ ڈال دیں، بوائل ہو جائے، چائے بن جاتی ہے، سٹین کر کے لے آئیں۔ مسئلہ یہ نہیں ہوتا چائے بنانی آتی ہے یا نہیں، مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کس فیملی کو ہم کتنی اہمیت دے رہے ہیں۔ باقی یہ کوئی چیزیں ہی نہیں ہیں، جو بچہ ڈاکٹر ہے اس کے انداز جو ہے وہ بچیاں اپنی پہ میں سے بھی اپنی مطلب 24 گھنٹے کی ملازمہ رکھ لیں گی تو باقی سارا گھر میں ہی کام آنا ہے، لیکن ہمیں جو ہے نا وہ ذہن کو کھولنا چاہیے، اور بحیثیت ماں، بحیثیت ایک استاد، میں یہ مشورہ دوں گی کہ جو مرضی کوئی ایجوکیشن لے رہا ہے نا، 24 گھنٹے پڑھائی نہیں ہوتی، موبائلوں پہ لگنا ہے، دوستوں سے بات چیت کرنی ہے، تو گھر بھی بہت ضروری ہے، جہاں آپ کو کھانا آتا ہے نا وہاں کسی حد تک کھلانا بھی آنا چاہیے، اور تو بالکل نہیں سمجھنا چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادی کے ہاتھوں سے پیارے کسی کے ہاتھ نہیں تھے، انہوں نے ہر طرح کے کام کیے۔ ٹھیک ہے جب وقت نہیں ہے، آپ کی جاب ٹف ہے، کچھ ہے، آپ ریلیکس کریں، لیکن اگر آپ کو چھٹیاں ہیں، 1 ہیں 2 ہیں، 6 گھنٹے سو لیا، 8 گھنٹے سو لیا، اس کے بعد اگر آپ دنیا کے لیے 24 گھنٹے یا 36 گھنٹے ڈیوٹی دیتی ہیں، گھر میں 1-2 گھنٹے ایسے لگائیں کہ آپ کے گھر والوں میں آپ کی مطلب پیار محبت کی جھلک نظر آئے، اس سے دل زیادہ قریب ہو گئے۔ اور پیرنٹس بھی بچیوں کو یہ مت مطلب ٹوٹلی آنے جانے والوں کے دل توڑے کہ یہ جو بالکل ہی نہیں، ایسے نہ کریں۔ ڈگریاں ہیں تو سارا جہان لے رہا ہے، ڈگری کی ایک عزت ہے تو وہ جب آپ رشتے میں ساتھ چلیں گے پھر ہوتی ہے۔ ڈگری کو سر پہ رکھ کے یہ بتانا کہ اے میری ڈگری ہے تے میں تانوں اپنی نظر وچ کوئی اہمیت ایویں نہیں دے سکتا، اس طرح دی گلاں جڑیاں نا وہ انسان کا اپنا جو ہے وہ قدر بھرم اس میں وہ کمی لا رہی تھی۔ تمام میری بیٹیاں جو ڈاکٹر ہیں، جو ڈاکٹری کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ گھر بار بھی سنبھالیں گی، مت اپنے آپ کو اور تھکائیں۔ یہ جو ایک شعر سنا تھا کہ بہتا علم شیطان نے پڑھایا، جگا جائی اندھا سڑیا، علم و بس کریوں یار۔ میں یہ تو نہیں کہتی کہ علم کو بالکل ہی چھوڑ دیں، لیکن اس بیس پہ کہ آگے ہم نے جی ایگزامز دینے ہیں، ہم نے اسپیشلائزیشن کرنی ہے، ادھر سے ہماری غذائیں ایسی ہیں، برائلر ہے، ہارمونز ڈسٹربنس آ رہی ہے، ویسے بھی ایک فیمیل کے لیے 20s کی ایج جو ہے وہ زیادہ مطلب فرٹیلٹی کے لحاظ سے زیادہ بہتر ہے، اور اگر دیکھا بھی جائے تو جوبین جو ہے وومین، وہ اگر 2-4 سال کے وقفے سے بچے 2-3 تو ہونے چاہیے، تو آپ کے مطلب 14-15 سال لگنے ہیں تو آپ کو شادی کر لینی چاہیے، 25 ایئرز میکسیمم ہے۔ اس کے بعد اگر یہی کہتے رہیں کہ نہیں جی اسپیشلائزیشن کرنی، فلانا پیپر کرنا ہے، پھر دیکھیں گے، تو اگر ہمت ہے تو آپ اپنی میرج لائف کے ساتھ، یہ غلط ہے ٹوٹلی کہ زندگی کے لیے شادی ضروری نہیں ہے، پڑھا لکھا ہے یا ان پڑھ ہے، شادی بچیوں کے لیے خاص کر بہت ضروری ہے، ہر ایک کے والدین کے اللہ تعالیٰ زندگی کرے۔ جب بڑھاپا آتا نا تو یہ ہڑپا میں ایک ہیڈ مسٹرس تھی، اس نے شادی نہیں کی، ٹھیک ہے بہن بھائیوں کو دیتی ہوگی جو بھی، تو 3 ماہ کی چھٹیاں ہوئیں، گھر کو باہر لاک لگا ہوا تھا، تو 20 دن بعد جب مطلب سمیل آنی شروع ہو گئی تو لوگوں نے جب لاک توڑ کے دیکھا تو اللہ معاف کرے کسی نے لالچ میں زیور کے یا پیسوں کے کیا ہوگا، اس کا مطلب نہ گلا دبا کے اس کو مارا ہوا تھا، اور اوپر رضائی منہ پہ رکھی ہوئی تھی، ٹانگیں نیچے لٹک رہی تھی، اور اللہ معاف کرے اس کے جسم میں کیڑے پاڑ چکے تھے۔ تو جب ہم شادی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اسلام میں بہترین مطلب سسٹم کو جو ہے وہ چلایا ہے، شادی میرے خیال میں ڈاکٹری سے اور پیشوں سے
शादी डॉक्टरी से, किसी भी डिग्री से, किसी भी तजारत से ज़्यादा ज़रूरी है अल्लाह ताला हर एक के बच्चे बच्ची के नसीब में अच्छा साथी करे। तो इंसान इंसान का इलाज है, इंसान इंसान की ज़रूरत है। ये मत समझे कि हमारे पास पैसे आ जाएंगे, हम फाइनेंशली इतने अमीर हो जाएंगे तो शायद हम मतलब कोई सर्वेंट ऐसा रख लेंगे जो हमारे साथ ही रहेगा, या हम किसी को, ऐसा नहीं है। जो मोहब्बत और जो दिल के साथ आपका एक दूसरे के साथ जुड़ना है, उसके लिए आपके रिश्ते का होना जो है वो बहुत ज़रूरी है। एक पकीज़ा रिश्ता जिससे आपका मतलब दीन पूरा होता है, उससे दूर ना भागें, उसमें देर भी ना करें, उसमें बिला वजह की रुकावटें भी ना लाएं। उसके लिए वालिदैन को भी ना मजबूर करें कि वो आपसे बात करते हुए ही बस खामोश हो जाएं। ठीक है, आप जितना भी पढ़ गए, खपे नहीं आप, आपने अपना फ्यूचर बनाया। तो जहाँ आप इतने वायदे देते हैं, मेडिकल वालों की बातें सुन लेते हैं, वहाँ पे आपके रूहानी वालिदैन जिन्होंने आपके लिए सब कुछ किया, उन्हें अपने साथ ज़िंदगी की अहम बातें करने दें, उनके पास बैठें, उनके मशवरे को सुनें, अपना मशवरा दें और एक दूसरे को अहमियत दें, माशरे को अहमियत दें, आपके जो रिश्ते मौजूद हैं उन्हें अहमियत दें। जो रिश्ते जो है वो आपके आने वाली लाइफ में बनने वाले हैं उन्हें भी अहमियत दें, उसमें आपकी जगह होना, स्पेस बनना, लड़का हो या लड़की बहुत ज़रूरी है। अपना बहुत ख्याल कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।